निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए। सलामती काउंसिल की करारदादों की भी धज्जियाँ उड़ा दी गईं। गजा की सूरत हाल पर ईरान ने मजबूत मौक़िफ़ अपनाया। वो दिन भी आएगा जब कश्मीर के मजलूम अवाम को आज़ादी मिलेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, पाकिस्तान और ईरान मिलकर तरक्की और खुशहाली के मीनार तामीर कर सकते हैं। ईरानी सदर ने कहा, फ़लस्तीन में जारी इसराइली जारहियत का खात्मा ज़रूरी है। गजा की हिमायत पर पाकिस्तानी अवाम को सलाम पेश करता हूँ। पाक ईरान ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ्त। ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वन ऑन वन मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने से मुताल्लिक़ भी बातचीत की गई। दोनों रहनुमाओं का दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशों पर इत्तेफाक। वन ऑन वन मुलाकात के बाद पाक ईरान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ से मुताल्लिक़ 8 मुफ़ाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। बाहमी सिक्योरिटी ताउन के लिए मुआहिदे की तौसीक़। अदालती मुआवनत, वेटरनरी और हैवानियात की सेहत से मुताल्लिक़ मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी से वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार की भी मुलाकात। इलाक़ाई चैलेंजेस के हल के लिए अमन और तामीरी बातचीत की आज़म का आदा। इसहाक़ डार ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए कोशिशों को बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से भी मिलेंगे। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली से भी मुलाकातें शेड्यूल। मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह से भी मुलाकात का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मेहमानों के एजाज़ में ज़ोहराना देंगे। ईरानी सदर कल लाहौर और कराची भी जाएंगे। पाकिस्तान ईरान का वर्क फोर्स, फिल्म और सिनेमा में ताउन के लिए MOUs का फैसला। वफाकी काबीना ने मज़ीद 2 MOUs की मंजूरी दे दी। काबीना से सर्कुलेशन पर अलग अलग समरीज़ की मंजूरी ली गई। पाकिस्तान और ईरान वर्क फोर्स के लिए मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत करेंगे। दोनों ममालिक में हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत के तबादले के लिए भी इक़दाम किए जाएंगे। पीटीआई ने क्या कुर्बानियां दी हैं, पीटीआई के ऊपर क्या जुल्म हुआ है, जैसे इक़्तिदार से हटा वो शख्स इस मुल्क के खिलाफ साजिशें कर रहा है। पाकिस्तान के खिलाफ गहरी साजिश की जा रही है। बानी PTI मुलव्विस हैं, मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। 2018 में तारीखी धांधली करके उसे पाकिस्तान पर मुसल्लत किया गया। वज़ीर इत्तलात सिंध ने तहरीक इंसाफ को सोशल मीडिया की दहशतगर्द जमात करार दिया। शर्जील इनाम मेमन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बानी PTI इदारों को ब्लैकमेल कर रहे हैं। सेनेटर पलवशा खान बोली, हम अपने लीडर्स के खिलाफ गलत ज़बान बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम इन्हें इनकी ज़बान में ही जवाब देंगे। ज़िमनी इंतखाबात का मैदान नून लीग के नाम। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक कौमी असम्बली की 5 में से 2 सीटों पर कामयाब। सूबाई असम्बलियों की 16 में से 10 नशिस्तें जीत लीं। पीपल्स पार्टी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और आज़ाद उम्मीदवार कौमी असम्बली की एक सीट जीतने में कामयाब। सुन्नी इत्तेहाद, काफ लीग, IPP, पीपल्स पार्टी, पंजाब असम्बली की एक नशिस्त, आज़ाद उम्मीदवार भी 1 सीट ले उड़ा। ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी पर कारकुनान का जश्न, हामियों की एक दूसरे को मुबारकबाद, पार्टी क़यादत और फातेह उम्मीदवारों के हक़ में नारेबाजी। ज़िमनी इलेक्शन में बड़े बड़े बुर्ज उलट गए। चौधरी परवेज़ इलाही को गुजरात से शिकस्त। हल्का PP 32 से मुस्लिम लीग काफ के मूसा इलाही 63,536 वोट लेकर कामयाब। PP 158 लाहौर से मुनिस इलाही भी हार गए। PP 36 वज़ीराबाद से सुन्नी इत्तेहाद को अपनी ही छोड़ी हुई नशिस्त पर शिकस्त। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अदनान अफजल चट्ठा 74,789 वोट लेकर फातेह करार पाए। NA 8 बाजोड़ में अपसेट। आज़ाद उम्मीदवार मुबारक ज़ेब जीत गए। सुन्नी इत्तेहाद के हिमायत याफ्ता गुल ज़फ़र खान को शिकस्त। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का ज़िमनी इंतखाबात में धांधली का इल्ज़ाम। सियासी कमेटी का अहम इजलास तलब कर लिया गया। आम इंतखाबात के बाद ज़िमनी इंतखाबात में धांधली का तफसीली जायज़ा लिया जाएगा। इजलास के बाद तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के कायदीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। 8 फरवरी का फॉर्म 47 का बहाना भी खत्म। ज़िमनी इंतखाबात में अवाम ने एक बार फिर नून लीग को मैंडेट दे दिया।
رونا پارٹی نے دھاندلی کا رونا شروع کر دیا، وزیر اطلاعات پنجاب کے مخالفین پر لفظی وار۔ عظمہ بخاری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، فساد پارٹی اداروں کے خلاف سازش سے باز نہیں آ رہی۔ بشرا بی بی کو گیسٹرو کی شکایت تھی، زہر کا الزام لگا دیا۔ فتنہ فساد پارٹی اپنے اعمال پر غور کرے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف چین کا دورہ کریں گے، آج رات لاہور سے چین روانہ ہوں گے۔ سابق وزیر اعظم نجی اور سیاسی ملاقاتیں کریں گے، چین کی حکومتی شخصیات سے بھی ملیں گے۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ تاریخ کی نئی بلندیوں پر، نیا ریکارڈ بن گیا۔ 100 انڈیکس 71,687 پوائنٹس پر پہنچ گیا، انڈیکس میں 761 پوائنٹس کا اضافہ۔ مارکیٹ 71,687 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہی ہے۔ ادھر انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ جاری۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں کلفٹن میں سرکاری پلاٹ کی ملکیت کا کیس طلب کرنے پر میئر کراچی عدالت میں پیش۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ آپ لوگوں نے عدالت کا مذاق بنایا ہوا ہے، 15 سال سے کیس دائر کیا ہوا ہے، چلاتے کیوں نہیں؟ عدالت کا مذاق نہ بنائیں، بار بار التوا کی درخواست دے دیتے ہیں۔ ڈی جی کے لیے نے جامع رپورٹ پیش کرنے کے لیے مہلت طلب کر لی، سماعت 26 اپریل تک ملتوی۔ بشرا بی بی کو بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کی درخواست پر سماعت۔ چیف کمشنر خود کو کیسے صوبائی حکومت قرار دے سکتا ہے؟ آپ نے انہیں قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، یہ ایک طرح تشدد ہے، آپ کے پاس کوئی گراؤنڈ نہیں ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا اسٹیٹ کاؤنسل سے مکالمہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسٹیٹ کاؤنسل کی 1 ہفتے کا وقت دینے کی استدعا منظور کر لی۔ سابق خاتون اول کے وکلاء سے آئندہ سماعت پر تحریری دلائل طلب، کیس کی سماعت اگلے ہفتے تک ملتوی۔ سندھ میں امن و امان اور دہشت گردی کے خاتمے کا مشن، صوبے کے بڑے سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس، آئی جی غلام نبی میمن کی بریفنگ، کہا دہشت گردی کی فنڈنگ کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے۔ مراد علی شاہ نے کہا پہلے بھی امن و امان بحال کیا، اب بھی کر کے دکھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا اسٹریٹ کرائم کے خلاف بھی کارروائی کا حکم۔ کراچی میں ڈاکو بے لگام، پولیس روکنے میں ناکام، مال کے ساتھ جانیں لینا بھی معمول بنا لیا۔ اورنگی ٹاؤن مومن آباد میں ایک اور شہری کی جان لے لی، مقتول کی نصیب زرین کے نام سے شناخت، 8 بچوں کا باپ تھا۔ اہل خانہ کا شدید احتجاج، اعلیٰ حکام سے انصاف کا مطالبہ کر دیا۔ علی ناصر رضوی آئی جی اسلام آباد تعینات، چارج سنبھال لیا۔ آئی جی اسلام آباد کا پولیس لائنز پہنچنے پر شاندار استقبال، پولیس کے چاق چوبند دستے نے سلامی دی۔ علی ناصر رضوی سے پہلے ڈی آئی جی آپریشنز لاہور تعینات تھے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا، اسپیکر ایاز صادق صدارت کریں گے، 7 نکاتی ایجنڈا جاری۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے صدر مملکت کے خطاب کی مصدقہ نقل پیش کی جائے گی۔ وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ صدر مملکت کے خطاب پر اظہار تشکر کی تحریک ایوان میں پیش کریں گے۔ ننکانہ صاحب میں متروکہ وقف املاک پر غیر قانونی تجاوزات، حالیہ بارشوں سے ملک بھر میں فصلوں اور املاک کی تباہی پر توجہ دلاؤ نوٹس بھی پیش کیے جائیں گے۔ پنجاب میں کل سے بارشوں کے نئے سسٹم کی پیش گوئی، 29 اپریل تک صوبے کے مختلف شہروں میں طوفانی بارش اور ژالہ باری کا امکان، پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا۔ حکام کا کہنا ہے کسان گندم کی فصل کی کٹائی موسم کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کریں۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، دیر، سوات، چترال، کوہستان اور وزیرستان میں کہیں کہیں بارشیں متوقع۔ ادھر کراچی میں مسئلہ صاف، گرمی کی شدت میں اضافے کا امکان۔ انٹارکٹیکا میں روزانہ ہزاروں ڈالر مالیت کے سونے کی بارش ہونے لگی، آتش فشاں پہاڑ سے سونا اگلنا شروع کر دیا۔ یومیہ 6000 ڈالر مالیت کا سونا 1000 کلومیٹر تک پھیل جاتا ہے۔ آئی ایف ایل سائنس کے مطابق آتش فشاں سے ہر روز جو سونے کی دھول نکلتی ہے اس کا وزن تقریباً 80 گرام تک ہے۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ارتھ ڈے منایا جا رہا ہے۔
ارتھ ڈے منانے کا مقصد ماحولیات کے تحفظ کی اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ دنیا بھر میں ارتھ ڈے سیارہ بمقابلہ پلاسٹک کے عنوان سے منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد 2040 تک پلاسٹک کی پیداوار میں 60% کمی لانا ہے۔